बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। व्यूअर्स, मैं आप लोगों की खिदमत में जो वीडियो शेयर कर रहा हूँ वो तारीख़ बलोच व बलूचिस्तान से मुतालिक है। तो ये इंशाअल्लाह ताला मैं बलोचों की तारीख़ मुख्तसरन थोड़ा थोड़ा करके मुख्तलिफ़ वीडियोस के अंदर आप लोगों के सामने शेयर करता रहूँगा। उम्मीद है कि आप लोग इसको पसंद करेंगे। शुरुआत हम करते हैं लफ्ज़ बलोच का तहकीकी जायज़ा। इसमें मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, तकरीबन कोई 17 के करीब, तो वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। नंबर 1, हल्बी ज़बान में हतूराम अपनी किताब तारीख़ बलूचिस्तान में तहरीर करते हैं कि हलब की ज़बान में पहाड़ों के दामनों और कोहिस्तानों में रहने वालों को बलोच कहा जाता है। इस निस्बत से सेलोया मेथसन ने बलोच के माने खाना बदोश या सीलानी व स्याह के दर्ज किए हैं द टाइगर ऑफ बलूचिस्तान में। दूसरा, हिंदुस्तानी बाशिंदों के नज़दीक ये लफ्ज़ बलोच का मफ़हूम। हिंदुस्तानी बाशिंदे इस बात पर माइल हैं कि बलोच, चूँकि ये बाशिंदे लूट मार में मशहूर थे, लिहाजा इसी नाम से मंसूब कर दिए गए। तीसरा, बलोचों की ज़ाती राय। बलोच खुद कहते हैं कि बलोच बरलोच की बिगड़ी हुई शक्ल है। बर के माने सहरा और लोच के माने नंगा के हैं। क्योंकि ये अरब के सहराओं से बलूचिस्तान के सहराओं तक गुर्बत व अफलास से नीम पैरहन रहे हैं, तो इस एतबार से ये ख़ुद को ऐसे बयान करते हैं। कोच व बलोच सिफ़ा नंबर 116। 4, हम पेशा और हम वतन अफराद का ग्रोह। हतूराम एक जगह लिखते हैं, ये लफ्ज़ किसी ख़ास कौम से मुतालिक नहीं था, बल्कि बहुत सी कौमों के लिए ये लफ्ज़ मुस्तमिल होता रहा है। अब भी चंद मुख्तलिफ़ कौमें इस बलूचिस्तान में ऐसी रहती हैं जिनका नसबनामा एक दूसरे से मुख्तलिफ है, लेकिन तमाम कौम बलोच कहलाते हैं। रिंद और लाशारी के अलावा बिरहावी, दोदाई, नौशेरवानी, गिचकी के अफराद भी बलोच कहलाते हैं। हालांकि इनका नसबनामा रिंद और लाशार से बिल्कुल जुदा है। इससे ये बात साबित होती है कि बबाअस हम पेशा वतन हम वतन होने के उनको बलोच नाम दे दिया गया, वरना वो ख़ानदान बलोच से बिल्कुल अलग हैं। इसी तरह गीलानी, ईलानी और कुर्द भी बलोच कहलाते हैं, और फिरदौसी ने बरवक्त तसनीफ़ किताब शाहनामा इस किस्म की जुमला अक़वाम को बलोची नाम दिया था। तारीख़ बलूचिस्तान सिफ़ा 32। 5वां, अहले बाबल से मंसूब। लफ्ज़ बलोच को मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ अक़वाम ने बाल, बलोच, बलोस, बलोस, बलोश, बालोस, बालोस, बेलोस, बेलोस और बालोस लिखा और बोला है। अहले बाबल अपने कौमी देवता को बाल या भल बमाने अजीम कहा करते थे। यूनानियों ने इसको बेलोस कहा। अहद कदीम में बाज़ अफराद बलोच को बालोस और बेलोस लिखा करते थे।
بعد ازاں یہ لفظ بیلوس اور بالوس کے طور پر تحریر و بیان میں آتا رہا۔ عرب اسے بروج، بلوس اور بلوچ ادا کرتے ہیں اور ایرانی اسے بلوچ لکھتے اور بولتے ہیں۔ پاک ہند میں ایرانی لفظ بلوچ رائج ہے۔ اردو دائرہ معارف اسلامیہ 861۔ 6 اہل عرب و عجم سے روایت۔ اصل لفظ بلوس ہے جسے عربوں نے بلوش اور ایرانیوں نے بلوچ لکھا ہے۔ اہل ایران سواد ادا نہیں کر سکتے، اس لیے انہوں نے بلوس کو سواد کے چے سے بدل کر اسے بلوچ کی صورت عطا کی اور عربوں نے سواد کو شین سے بدلا۔ 7 لفظ بلوچ کی وجہ تسمیہ نسبی اور سکنی اعتبار سے۔ لفظ بلوچ کی وجہ تسمیہ نسبی اور سکنی اعتبار سے بھی کی جا سکتی ہے۔ نسبی اعتبار سے بلوس نمرود کا لقب ہے۔ نمرود بابلی سلطنت کا پہلا بادشاہ تھا اور اسے احتراماً بلوس یعنی سورج دیوتا پکارا جاتا تھا۔ یہ وہی نمرود تھا جس نے ابو الانبیاء سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کا الاؤ تیار کیا تھا۔ رالنسن کی تحقیق کے مطابق لفظ بلوچ کا مخرج لفظ بلوس ہے۔ سکنی اعتبار سے بلوچ وادی بلوس کے رہنے والے ہیں۔ یہ وادی شام میں حلب کے قریب ایران کی سرحد کے ساتھ واقع ہے۔ سکنی اعتبار سے بلوچ وادی بلوس کے رہنے والے ہیں۔ یہ وادی شام میں حلب کے قریب ایران کی سرحد کے ساتھ واقع ہے۔ وادی بلوس ایک اجاڑ وادی تھی۔ عرب و شام کے کئی قبائل یہاں آباد ہوئے، لیکن روم کے مستبد حکمرانوں کی دراز دستیوں کے باعث نقل مکانی کرتے رہے۔ جب اسلامی تعلیم اور حکومت کا غلبہ ہوا تو ابو عبیدہ بن جراح نے اپنے ایک سردار حبیب بن مسلمہ کی سرکردگی میں ایک لشکر وادی بلوس کی طرف روانہ کیا۔ اس لشکر کے ہمراہ عربوں کی ایک ایسی جماعت بھی تھی جو ایک عرصہ سے شام میں آباد تھی۔ وادی بلوس کی فتح کے بعد یہ جماعت اسی وادی میں آباد ہو گئی۔ اس اثنا میں قبیلہ کیس بھی سہر انوردی چھوڑ کر اس وادی میں آباد ہو گیا۔ یہی لوگ پہلے بلوس اور بعد میں بلوچ کہلائے۔ اردو دائرہ معارف اسلامیہ جلد 4 صفحہ نمبر 861۔ بلوس کے متعلق ایک قدیم عربی شعر کا حوالہ بالعموم کیا جاتا ہے۔ الشام شمامتم و حلب مجمع الاحباب و وادی البلوس مجلس الفرسان۔ ترجمہ: شام کے ایک باعظمت ملک ہے، حلب دوستوں کا شہر ہے، یعنی اس کے باشندے پیار و محبت سے رہتے ہیں، اور وادی بلوس تو فوجی چھاؤنی ہے جس میں سپاہی رہتے ہیں۔ بلوچ قوم اور اس کی تاریخ صفحہ نمبر 75۔ یہی بلوس جب فارس، ایران اور ارض روم یا ہندوستان کی طرف بڑھے تو بلوچ کا سواد چے سے بدل گیا اور یہ لوگ بلوس سے بلوچ بن گئے۔ بلوچ قوم اور اس کی تاریخ صفحہ نمبر 55۔ 8 نمبر واقعہ کربلا کی نسبت۔ واقعہ کربلا 61 ہجری میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا تو انہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے غم میں اپنے سر اور داڑھی کے بال نوچے، تو بال نوچنے کی وجہ سے یہ لوگ بلوچ کہلائے۔ سنسکرت میں 9 نمبر سنسکرت میں بعض اہل علم کے نزدیک بلوچ سنسکرت زبان کا لفظ ہے۔
बल से मुराद बहादुर जबकि ओट से मुराद ऊंचा है, जिसका मतलब ये हुआ कि नहायत बहादुर कबीला। इस उन्वान से लफ्ज़ बलोच इधर केच व मकरान में बतौर लक़ब मशहूर हो गया। जब बलोचों ने वसी व अरीज़ इलाका पर कब्ज़ा किया और वहीं बस गए तो इस इलाका का नाम बलूचिस्तान पड़ गया। बलोचस्तान यानी बहादुरों की आमाजगाह। ये एक बहुत वसी इलाका था जो अब 3 हिस्सों में बटा हुआ है, एक पाकिस्तानी बलूचिस्तान, दूसरा ईरानी बलूचिस्तान, तीसरा अफ़गानी बलूचिस्तान। बलोची दुनिया सितंबर 2005 सफ़ा नंबर 32 तहरीर नबी बख्श खान लाशारी। 10 बलोच और बदरोच की लुग़वी तहक़ीक़। बदरोच के लुग़वी माने कुछ यूँ हैं। बद माने बुरा, ख़राब, और रोच बमाने रोज़ और दिन। इसका मफ़हूम यूँ होगा, वो जिनके दिन ख़राब हों। बलोच बदरोच यानी बलोच बदनसीब। अब इसकी ये तौजीह कैसी है कि बलोच ख़ुद को बदकिस्मत क्यों समझते हैं? क्या वो वाकई बदकिस्मत हैं या इस लफ्ज़ का कुछ और तारीख़ी पस मंज़र भी है? इस बारे में तारीख़ और मौरिख़ दोनों खामोश हैं। अलबत्ता एक अंग्रेज़ मौरिख़ मोकलर ने इस बारे में कुछ इशारे ज़रूर दिए हैं। मेजर मोकलर लिखता है, लफ्ज़ बलोच के सिलसिले में एक राय देने की जसारत करूँगा जिसमें अगर सदाकत का एक अंसर भी मौजूद है तो शायद मुझसे बेहतर कोई माहिर लसानियात इसकी तस्दीक करे। वह हज़ा जब भी मैंने किसी बलोच से इसके नाम का माने पूछा है तो उसने लाजमन यही जवाब दिया है, गोया ये एक ज़रबुल मिसल था। बलोक, बदरोक, बदरोश इलाका के बाज़ हिस्सों में बद का माना बुरा है और रोक या रोश का माने दिन है, मगर पहलवी या जंद कदीम फ़ारसी में बलोची या जदीद तर फ़ारसी में बद के हम माने है। लिहाजा बदरोक या बदरोश या बादरोस मुतरादिफ अल्फाज हैं। कदीम तर पहलवी या जंद के गदरोक या गदरोश या गदरोस के और यूनानियों के गदरोश या गेदरोश के रे और लाम की बाहमी तग़य्युर पज़ीरी की वजह से बदरोक बदलोक के मसावी हो जाता है, जिसमें से कुदरतन अगर स्वाद हज़फ हो जाए तो बलोक गदरोश का मसावी हो जाता है, और अगर इस अंदाज से गदरोक से बलोक का इश्तिक़ाक़ लिसानियाती लिहाज से नाकाबिल कबूल गर्दाना जाए तो हम ये फ़र्ज़ कर सकते हैं कि यूनानियों के वक्त बलोक और बदरोश की ज़रबुल मिसल ज़बान ज़द ख़ास व आम थी, लेकिन ये इन दिनों में बलोक गदरोश कहलाती थी और यूनानियों ने इसे नाम के तौर पर लिखा जो यकीनन बेलोस या बलोची से माखूज़ था। जबकि रीजन ऑफ द बलोच अज़ कर्नल मोकलर, तर्जमा अनवर नुमान, जनरल ऑफ द एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, जिल्द 64, हिस्सा नंबर अव्वल, 1895 में मोकलर ने बदरोच को गदरोश साबित करने की कोशिश की है, यानी गदरोश तग़यीर पज़ीरी की वजह से बलोच बदरोच बन गया है। मोकलर ने इस बारे में कोई दावा नहीं किया, सिर्फ अपनी राय ज़ाहिर की है, लेकिन इसकी ये राय गलत है क्योंकि गदरोश कदीम मकरान का नाम था। गदरोश गेदोज या जेदरोश या गदरोस अगर मकरान का नाम था तो लफ्ज़ बलोच का इसके साथ जुड़ना चे माने दारद। अलबत्ता ये तो हो सकता है कि गदरोश के पहलवी या यूनानी माने लुग़वी तौर पर कुछ और हों। अगर हम ये भी मान लें कि ऐसा ही है तो फिर इस ज़मन तारीख़ हमारा साथ नहीं देती। तारीख़ में बलोच बदरोच का सरसरी ज़िक्र भी नहीं मिलता। बलोच बदरोच की इस्तिलाह ज़्यादा से ज़्यादा 3 सदी पुरानी है। बलोची दुनिया, अप्रैल 2002, सफ़ा नंबर 30। 11 बलोच बनाम आदमी। लाला हतूराम ने अपनी किताब तारीख़ बलूचिस्तान में लफ्ज़ बलोच की एक वजह तस्मिया ये भी तहरीर की है कि एक ख़ानदान में एक बुज़ुर्ग बनाम बलोच हो गुज़रा है। ये कौम अपने इसी ख़ानदान बुज़ुर्ग के नाम से बतौर बलोच मशहूर है। तारीख़ बलूचिस्तान, लाला हतूराम, सफ़ा नंबर 30। 12 बलोच फ़ारसी लुग़त में
بلوچ طاق عروس مرغ کا تاج مرغ کا قلغی حسن اللغات جامع فارسی اردو صفحہ نمبر 131۔ بلوچ عربی لغت میں 13 نمبر بلجا بلوجن و ابلج و تبلج و اتبلج و ابتلج و اتبلج الصبح صبح کا روشن ہونا چمکنا المنجد عربی اردو لغت صفحہ نمبر 98۔ عربی میں چیک کو جیم پڑھا اور لکھا جاتا ہے۔ 14 بلوچ پنجابی لغت میں بلوچ مذکر بلوچڑ مونس بلوچن بلوچنی شتربان بلوچستان کا باشندہ ایک قوم پنو بلوچ کی نسبت سے محبوب پریتم پیارا تنویر اللغات صفحہ نمبر 155۔ 15 بلوچ بدلوچ سے منشی حکیم چند اپنی کتاب تواریخ ڈیرہ غازی خان ضلع ڈیرہ غازی خان میں یوں رقم تراز ہیں۔ وجہ تسمیہ بلوچ کی یہ پائی جاتی ہے کہ جب یہ لوگ بادشاہ کے ہمراہ ایران میں وارد ہوئے تو انہوں نے اکثر جنگلوں پہاڑوں اور ویرانگی میں رہنا اختیار کیا۔ اس قوم کے لوگ کم عقل جاہل وحشی اور جنگلی تھے۔ فارسی زبان میں برہنہ وحشی باشندہ ویرانہ کو لوچ کہا جاتا ہے اور کام ان کا بدی کرنا اور لوٹ مار کرنا تھا، اس لیے بد لوچ مشہور ہوئے۔ لفظ بد کا حرف دال مخذوف ہو کر بلوچ رہ گیا، یہ وجہ تسمیہ قیاسی ہے۔ تواریخ ڈیرہ غازی خان صفحہ نمبر 68۔ 16 بلوچ بروچ سے حلب جہاں سے بلوچ ایران کرمان اور پھر پاکستان مکران میں وارد ہوئے تو ان علاقوں میں ایک نندی اور ایک پہاڑی بروچ کا نام سے موجود تھیں۔ اس سے کچھ محققین نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ وہاں کے باسی بروچ سے بلوچ کہلانے لگے۔ سندھی میں اب بھی بلوچ کو بروچ کہا جاتا ہے۔ بروچ تاریخ بلوچستان بگٹی صفحہ نمبر 17۔ 17 ڈاکٹر بیلو کا نظریہ لفظ بلوچ ہندوستانی راجپوتوں کی ایک شاخ بلہاچا یا بلی آچا سے مشتق ہے۔ محقق نے یہ رائے غالباً صرف صوتی مشابہت کی بنا پر قائم کی ہے۔ انشاءاللہ تاریخ بلوچ قوم کا پھر آگے بھی جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیوز میں شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے کہ تھوڑا سا آپ لوگوں کو علم میں اضافہ ضرور ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آباد رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔ سبحان اللہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک نستغفرک و نتوب الیک نستغفرک و نتوب الیک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ رب العالمین۔